अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन मोहतरम, आज हम आपको मिस्टर जना यानी कि कायदे आज़म के बारे में मुख्तसर सा तारुफ़ करवाएंगे। मिस्टर जना को कायदे आज़म और इस तरह के देगर मुबालगा आमेज़ अलक़ाबात के साथ नवाजा जाता है। इसी मिस्टर जना का तारुफ़ हक़ाइक़ के शीशा में आप लोगों के सामने पेश करेंगे। हर बात का पूरा हवाला होगा, जो कुछ किताबों में मौजूद है उसको मद्देनज़र रख कर हमने जरा और तबसरा करना है और रूह ज़मीन के हर बंदे को चैलेंज होगा। हमारा दीन अंधी तकलीद की इजाज़त नहीं देता। हमारा दीन हक़ और आँखों वाला मज़हब है। इस्लाम की दीदार और बसीरत के साथ हक़ाइक़ खोल कर आप लोगों के सामने रखेंगे। इस उन्वान को रूह ज़मीन पर किसी ने हाथ नहीं लगाया। जब हक़ाइक़ आप लोगों के सामने खुलेंगे तो आप लोग हैरान व परेशान हो जाएंगे कि हम कहाँ रहे और हमारे साथ क्या हुआ। इस नाम नहाज़ शख्सियत का तारुफ़ इसलिए कराना पड़ा कि लोग बेइल्मी की वजह से कुफ़र में डूबे हुए हैं। इसलिए हमने ज़रूरी समझा कि इस मिस्टर जना का तारुफ़ करा दिया जाए ताकि लोगों को हकीकत मालूम हो जाए, क्योंकि हमारा मकसद शरीयत मुस्तफ़ा का तहफ़्फ़ुज़ और अपने मुसलमान भाइयों के अक़ीदे, ईमान और दीन का तहफ़्फ़ुज़ बचाओ है। क्योंकि आजकल अंग्रेज़ी तहज़ीब और माहौल में मिस्टर जना को नाउज़ु बिल्लाह खुदा रसूल से भी बड़ा समझा जाता है। खुदा और रसूल की बात तो पाँव के नीचे ज़लील हो रही है, नाउज़ु बिल्लाह, लेकिन मिस्टर जना की बात को तरजीह दी जाती है। अगर कोई खुदा रसूल के ख़िलाफ़ बोलता है, दीन के ख़िलाफ़ बोलता है तो सारे खुश होते हैं, लेकिन अगर कोई मिस्टर जना के ख़िलाफ़ बोल पड़े तो फिर सारे कानून, जेल, हथकड़ियाँ, लड़ाइयाँ, फितने फसाद होते हैं। मिस्टर जना को कौम का कायदे आज़म कहा गया तो कौम के बच्चे बच्चे ने इसकी पैरवी की। इसलिए दीन ईमान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ज़रूरी है कि इस शख्स का जो हकीकी मुकाम है वही कौम के सामने पेश किया जाए, ताकि कौम इससे नफ़रत खाकर इससे दूर हो जाए और अल्लाह रसूल की पैरोकार बन जाए, अपना ईमान महफूज कर ले। हम जहाँ भी फ़रंगी तालीम की बात करते हैं तो जवाब में यही बात पेश की जाती है कि ओ जी, कायदे आज़म भी स्कूल पढ़ते थे, कायदे आज़म की बहन भी इलेक्शन लड़ी, कायदे आज़म भी पेंट शर्ट पहनते थे, टाई बांधते थे, क्लीन शेव करते थे। वो सारी की सारी यहूदियत का जवाज़ इसी के साथ पेश करते हैं। इसलिए हमने अपना फ़र्ज़ समझा कि इस बुत को तोड़ फोड़ कर दूर फेंक दिया जाए, ताकि ये बुत नबी पाक की शरीयत के रास्ते में रुकावट न बन सके। पारा नंबर 12 सूरत हूद आयत 113। अल्लाह इरशाद फरमाता है, और ज़ालिमों की तरफ मत झुको वरना आग तुम्हें छुएगी और अल्लाह के सिवा तुम्हारा ना कोई मददगार होगा और ना ही कोई हमायती। इसलिए हमारे बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि मिस्टर जना कायदे आज़म नहीं था बल्कि आज़म ज़ालिम था। हम दलाइल से आप लोगों के सामने साबित करेंगे। हमने जिन जिन किताबों के हवाले पेश करने हैं वो मदरजा झैल हैं। पहले नंबर पर कायदे आज़म मुस्लिम लीग और तहरीक पाकिस्तान और तारीख़ी दस्तावेज़ात की रोशनी में मोहम्मद हनीफ़ शाहद की लिखी हुई है, नशरियात इदारे वालों ने शाया की है। इत्क़ादी नज़र के अतबार से ये बंदा देवबंदी है। दूसरे नंबर पर रत्ती जना कायदे आज़म की रफ़ीक़ा हयात ख्वाजा रफ़ी हैदर की लिखी हुई है। ये बंदा गालबन नज़र के अतबार से शिया है। तीसरे नंबर पर कायदे आज़म का मसलक सैयद साबिर हुसैन बुखारी की लिखी हुई है। चौथे नंबर पर कायदे आज़म के ख़ानदानी तनाफ़े खालिद अहमद की लिखी हुई है। और पाँचवें नंबर पर कायदे आज़म ने क्या किया प्रोफेसर शरीफ ने लिखी हुई है। ये लंदन में रहता है। ये कहता है ये हमारे पास है और हमने अभी किताबों से हवाले पेश करने हैं और इनके भी हवाले पेश करने हैं जो इन हजरात ने आगे बंदों के हवाले पेश किए हैं। किताब कायदे आज़म और मुस्लिम लीग और तहरीक पाकिस्तान। इस किताब वाले ने क्या क्या अलक़ाबात से नवाजा है जो आम मशहूर हैं, जो कि इस किताब के सफ़ा नंबर 41 पर लिखे हुए हैं। पहले नंबर पर कामल वलीउल्लाह बानी पाकिस्तान, कायदे आज़म, चिराग़ महफ़िल मिल्लत, खिज़र राह रियासत, इस्लामियान का सरदार, मिल्लत का पासबान, कौम का हीरो,
میرے کاروان، مسلمان ہند کا غیر متنافع قائد، چارلس کے حسین و جمیل برادر فرد، حق کے نظریے کا پیغمبر، مسلم ہند کا بے تاج بادشاہ، مسلم ہند کا دوسرا نام قائد اعظم، ہندو مسلم اتحاد کا پیغمبر، شہنشاہ پاکستان، اسلام کا نشان، ملت کا پاسبان۔ یہ کتاب والا لکھ رہا ہے، ان کے نزدیک سارے القابات ایمان افروز ہیں۔ ان میں سے کچھ ایسے القابات ہیں جو اس کے لیے درست ہیں، جس طرح چارلس کے حسین و جمیل برادر یعنی چارلس انگریز کا چھوٹا بھائی، یہ بالکل اس نے ٹھیک کہا۔ ہندو مسلم اتحاد کا پیغمبر، یہ بھی اس نے ٹھیک کہا۔ لیکن جو اسلام کا نشان، قائد اعظم وغیرہ اس طرح کے جو القابات دیے، اس سے ہماری غیرت کو آگ لگ گئی۔ اسلام کا نشان ہونے کے لیے اگر یہی کچھ جو اس لانتی کے اندر ہے، اگر جو کچھ اس کے اندر ہے، اگر یہی اسلام کا نشان ہے، تو پھر سارے کافر، سارے کنجر اسلام کے نشان ہیں، نعوذ باللہ۔ جبکہ حقیقت تو یہ ہے کہ اسلام کا نشان صدیق اکبر، فاروق اعظم، عثمان غنی، مولا علی، مہر علی جیسے ہی ہو سکتے ہیں۔ لیکن اس طرح کا کنجر اسلامی نشان کیسے ہو سکتا ہے؟ کوئی ادھر سے، کوئی ادھر سے اللہ رسول کے خلاف بھونک رہا ہے، دین ایمان شریعت کے خلاف، علماء حق کے خلاف بھونک رہا ہے۔ جب اتنی بڑی ذاتوں کے خلاف بندہ بھونک سکتا ہے تو قائد اعظم کے خلاف بندہ کیوں نہیں بول سکتا؟ قائد اعظم کون ہوتا ہے جس کو کوئی بھی بندہ لگام نہ ڈالے؟ وہابی اپنی طرف اس کو کھینچتے ہیں کہ مسٹر جناب وہابی تھا، بریلوی اپنی طرف کھینچتے ہیں کہ مسٹر جناب بریلوی تھا، شیعہ اپنی طرف کھینچتے ہیں کہ مسٹر جناب شیعہ تھا، دیوبندی کہتے ہیں کہ ہمارا تھا، مرزائی کہتے ہیں کہ ہمارا تھا، ہر فرقے والا کہتا ہے یہ ہمارا تھا۔ لیکن اب تک ہمیں یہ نہیں پتہ چل سکا کہ یہ کنجر ہے کس کا جو ہر فرقے والا کہتا ہے ہمارا ہے۔ اب آپ لوگوں کے سامنے اس کا پورا نقشہ کھول کر رکھتے ہیں۔ بریلوی نے کتاب لکھی ہے قائد اعظم کا مسلک، اس نے کہا یہ خالص سنی تھا، عاشق رسول تھا۔ جو کتاب دیوبندیوں نے لکھی ہے، انہوں نے کہا یہ 7 ولیوں کی شان والا ہے۔ لاکھ لعنت ہو اس پر، ان لوگوں پر جنہوں نے اتنی بڑی بکواس کی۔ اگر یہ 7 ولیوں کی شان ہے تو پھر نعوذ باللہ سلطان راہی زمانے کا غوث ہے، کیونکہ جس طرح سلطان راہی کو دنیا جانتی ہے اس طرح مسٹر جناح کو بھی جانتی ہے۔ ایک بیوقوف بندہ کہتا ہے مسٹر جناح اللہ کا ولی ہے، اور دلیل یہ دیتا ہے کہ اس کو اتنے زیادہ بندے مان گئے۔ اور بیوقوف، اگر بندے زیادہ جاننے سے بندہ ولی بنتا تو سلطان راہی بھی ولی اللہ ہے، پھر انڈیا کا گاندھی اس سے بھی بڑا ولی اللہ ہے، کیونکہ اس کے ماننے والے بہت زیادہ ہیں۔ اگر پاکستان میں 20 یا 22 کروڑ عوام ہے تو انڈیا میں 1 ارب سے زیادہ عوام ہے جو اس کو مانتی ہے۔ اور نامرادو، آپ لوگوں کو اتنا بھی معلوم نہیں کہ اکثریت کے ساتھ ولایت نہیں ملتی۔ ولی کا نشان تو یہ ہے کہ جو اللہ نے قرآن میں بیان فرمایا، پارہ نمبر 11 سورۃ یونس آیت 63، ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور جو لوگ ایمان لائے اور پرہیزگاری کرتے رہے۔ جو لوگ ایمان والا ہوگا، متقی پرہیزگار ہوگا، پھر جا کر وہ ولی بنے گا۔ ایسے اس کو ولی نہیں کہتے، بلکہ ولی اس کو کہتے ہیں جس کو اللہ، رسول اور قرآن ولی جانے۔ اس لیے ہماری غیرت گوارا نہیں کرتی کہ اس کو 7 ولیوں کی شان دی جائے۔ اس لیے میں نے اپنے بزرگوں کی رہنمائی سے مسٹر جناح کی شروع سے لے کر آخر تک پوری وضاحت کرنی ہے۔